अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान पर हमले रोकने का हुक्म, कहा 100% मकासद हासिल न हुए तो हमले दोबारा होंगे। अमरीकी खबर रसाई इदारे एक्सियोस के मुताबिक वाज़ेह नहीं हमले एक दूसरे के एक रोज के लिए रोके गए या जंग बंदी कर दी गई। अमरीकी सदर का कहना है हमले जारी रखने, शिद्दत बढ़ाने, हर चीज तबाह करने का ऑप्शन भी है। स्मार्ट स्ट्रेटेजी ये है कि ईरान से डील की जाए। ईरान ज्यादा से ज्यादा संजीदा हो रहा है, हमलों के लिए तैयार है। ईरानी फौज के तर्जुमान का कहना है अमरीकी हमले रुकने पर हमने भी जवाबी कार्रवाई रोक दी। अमरीका स्ट्रेटेजिक फैसला साजी के हवाले से थकन का शिकार है। इसके पास कोई वाज़ेह हिकमत अमली नहीं। ईरानी पासदारानी इनकलाब का मुफाहमती याददाश्त के बाद 200 से ज़ायद अमरीकी फौजियों की हलाकत का दावा। पासदारानी इनकलाब के तर्जुमान जनरल हुसैन मोहिब्बी का कहना है ईरानी हमलों में बड़ी तादाद में अमरीकी फौजी जख्मी हुए। खित्ते में 8 अमरीकी फौजी मराकज़ को निशाना बनाया गया। अमरीकी हुकूमत फौजियों की हलाकत के हक़ाइक़ सामने नहीं ला रही। ईरान के हमलों के अमेरिका के 11 जंगी जहाज और हेलीकॉप्टर तबाह किए गए। 17 जासूसी और ऑपरेशनल ड्रोन्स को भी निशाना बनाया गया। ईरानी पासदारान इनकलाब की बरतानिया को भी वार्निंग। तर्जुमान ने कहा बरतानिया अमेरिका की हिमायत करेगा तो यकीनी और जायज़ हदफ होगा। ईरान के खिलाफ जंग से वाशिंगटन के ऐवानों में हलचल मच गई। ईरान पर मजीद हमलों पर अमरीकी सियासी और अस्करी क़यादत में इख्तिलाफात। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सख्त मौक़िफ़, आला फौजी हुकाम तवील जंग के मुमकिन नताइज से खौफजदा। CNN के मुताबिक नायब सदर जेडी वेंस और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल डीन केन ने ईरान के खिलाफ जंग मजीद वसअत देने पर संजीदा तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। इजलास में जनरल डीन केन ने सदर डोनाल्ड ट्रंप को ब्रीफिंग देते हुए खबरदार किया कि तवील जंग अमरीकी असले के ज़खायर, फौजी वसाइल और खित्ते की सूरत हाल पर मजीद दबाव डाल सकती है। अमरीका का आपने हुर्मुज़ में 2 जहाज नकारा बनाने का दावा। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक 2 जहाज़ों को अमरीकी अहकामात मानने पर मजबूर किया। 12 तजारती जहाज़ों का रुख तब्दील कराया गया। सेंटकॉम का कहना है अमरीका की जानिब से ईरान की नाकाबंदी बरकरार है। यमन के हौसी ग्रुप अंसारुल्लाह ने फिर सऊदी अरब पर हमले कर दिए। अंसारुल्लाह के मुताबिक सऊदी अरब के शहरों यंबा और जाजान पर हमले किए गए। आरामको तंसीबात को निशाना बनाने के लिए दर्जनों क्रूज मिसाइल, बैलिस्टिक मिसाइल और यमन में तैयार करदा ड्रोन्स इस्तेमाल किए गए। फौजी ऑपरेशन कामयाब रहा और तमाम मतलूबा अहदाफ पर निशाना बनाया गया। सऊदी हुकाम का कहना है तमाम हमलों को फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम के जरिए कामयाबी से नाकाम बना दिया गया। अंसारुल्लाह ने कहा सऊदी अरब ने यमन का मुहासरा ख़त्म न किया तो वो मिसाइल हमले जारी रखेंगे। ईरान की आपने हुर्मुज़ से मुतल्लिक ओमान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त की तस्दीक। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने कहा ओमान के साथ 2 रोज़ तक मुज़ाकरात किए गए। फ्रीकैन ने आपने हुर्मुज़ से मुतल्लिक असूलों और अमली इक़दामात पर तबादला ख्याल किया। दोनों ममालिक के दरमियान तकनीकी और सियासी सतह पर मुशावरत का सिलसिला जारी है। आपने हुर्मुज़ में बहरी आमदोरफ्त की मौजूदा सूरत हाल में कोई तब्दीली नहीं आई। ईरान का सऊदी अरब और यमन के तनाज़े को बातचीत के जरिए हल करने का मुतालबा। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है यमन तनाज़े का मुनसिफाना हल जरूरी है। यूक्रेन के नाज़िमुल अमूर की ईरानी वज़ारत ख़ारजा में तलबी। ईरानी तजारती जहाज़ पर हमले पर शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने कहा हमले के नतीजे में ईरानी तजारती जहाज़ में धमाका हुआ जिसमें एक एहलकार जाँ बहक जबकि दूसरा ज़ख्मी हो गया। वाक़या जारहियत है। ईरान अपने कौमी मफादात और सलामती के दिफा का हक भी महफूज रखता है। आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी दंगल कल सजेगा। इलेक्शन कमीशन की जानिब से अमले में पोलिंग के सामान की तकसीम। इंतखाबात के पहले मरहले में मीरपुर डिवीजन के 13 हलकों में पोलिंग होगी। जिला मीरपुर की 4, भिंबर की 3 और कोटली की 6 नशिस्तों पर इंतखाबात होंगे। मीरपुर डिवीजन में वोटर्स की कुल तादाद 14,01,439, 2,454 पोलिंग स्टेशन और 3,701 पोलिंग बूथ कायम किए जाएंगे। आज़ाद कश्मीर के अंदर इंतखाबात की जो गहमा गहमी है बड़े अरूज पर है
اور نوجوانوں کا جو جوش و جذبہ ہے وہ بڑا دیدنی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو سسٹم کی تبدیلی کا آسان اور صاف وے ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن اور اپنی ووٹ کی طاقت کو جانیں اور ووٹ کی پرچی کے ذریعے سے آپ جو ہے حقیقی معنوں میں تبدیلی لائیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس دفعہ جو ہے نئے چہرے آگے آئیں, یوتھ آگے آئے. آزاد جموں کشمیر میں عام انتخابات کی گہما گہمی عروج پر, انتخابات میں نوجوان امیدواروں کی بھرپور شرکت. آزاد جموں کشمیر کی سیاست کے لیے خوش آئند قرار نوجوان امیدواروں کا کہنا ہے جمہوریت کی مضبوطی کے لیے عوام کی بھرپور انتخابی شرکت ناگزیر ہے. شہری اپنے ووٹ کا حق ضرور استعمال کریں, ووٹ آئینی اور جمہوری طاقت ہے. حقیقی عوامی نمائندوں کا انتخاب ووٹ سے ہی ممکن ہے. مجھے آپ کی مدد چاہیے. میں موجودہ بحران کے پرامن حل کے لیے ایک آزاد, سچ اور مفاہمت کمیشن کا مطالبہ کرتا آ رہا ہوں. ایسا کمیشن جو فوراً اس بحران اور ٹکراؤ کا خاتمہ کرے, کشمیری عوام کو ان کی روزمرہ مشکلات سے نجات دلائے اور زندگی کو معمول پر واپس لائے. اس کے ساتھ ایک ایسا فورم بھی فراہم کرے جہاں سچ سامنے آئے, ہر شکایت سنی جائے اور ہر متاثر خاندان کو انصاف ملے, چاہے جان گنوانے والا ایک شہری ہو, پولیس آفیسر یا سیکیورٹی جوان. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں آزاد کشمیر کے موجودہ بحران کے پرامن حل کے لیے ان کی تجویز کا مثبت جواب نہیں دیا گیا. آزادانہ مفاہمتی کمیشن کے ذریعے ہر کسی کو انصاف ملے گا اور زندگی معمول پر آنے میں مدد ملے گی. بلاول بھٹو کی عوام کو انتخابات میں پیپلز پارٹی کو ووٹ دینے کی اپیل. کشمیر کی بیٹی جب مظفر آباد گئی تو مظفر آباد نے فیصلہ سنایا کہ شیر آ گیا ہے. اسی طرح کل جب میرپور میں کشمیر کا اصلی بیٹا گیا, کشمیر کی اصلی بیٹی گئی تو میرپور نے فیصلہ سنا دیا کہ آزاد کشمیر میں کشمیر کی خدمت کے لیے, آزاد کشمیر کی خدمت کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت بن گئی ہے. آزاد کشمیر الیکشن میں جیت مسلم لیگ نون کی ہوگی. آزاد کشمیر کے لوگوں نے فیصلہ سنا دیا کہ شیر آ گیا. پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا راولپنڈی میں خواتین کے اجلاس میں اظہار خیال. کہا نون لیگ کی قیادت حقیقی معنوں میں عوام کی امنگوں کی ترجمان ہے. آزاد کشمیر کے عوام کی خدمت مسلم لیگ نون کرے گی. عوام کی خدمت کے لیے نیت اور محنت کا جذبہ ہونا چاہیے. آج پنجاب کی بیٹی کو کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. گورنر ہاؤس میں خالی کرسیوں کا جلسہ کرنا صدر آصف علی زرداری کی توہین ہے. شکر کریں مینار پاکستان میں جلسے کی خفت سے نجات مل گئی. پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کا پیپلز پارٹی پر طنز. کہا گورنر ہاؤس لاہور میں خالی کرسیوں کا جمع غفیر تھا. کرسیاں 2000, جلسے میں بندے 150 تھے. جس نے بھی آصف زرداری کو لاہور میں جلسہ کرنے کا مشورہ دیا اس کی کلاس ہونی چاہیے. پیپلز پارٹی پنجاب کی قیادت کا پارٹی سے زیادہ پنجاب حکومت پر فوکس ہے. یہ لوگ اپنی پارٹی پر توجہ دیتے تو آج پنجاب میں پیپلز پارٹی کا یہ حال نہ ہوتا. ملک کے کئی علاقوں میں بادلوں کی انٹری. اسلام آباد راولپنڈی میں بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری. موسم خوشگوار ہو گیا. مری میں سیاہ بادلوں کا راج. موسلادھار بارش سے جل تھل. ایک مختلف مقامات پر لینڈ سلائڈنگ. لاہور میں پھر بادل چھا گئے. بارش کا امکان. جلال پور پیروالا میں تیز بارش سے نشیبی علاقے زیرآب. محکمہ موسمیات کی آئندہ 5 روز تک بارش جاری رہنے کی پیشگوئی. گزشتہ روز پنجاب میں بارش کے دوران حادثات میں 14 افراد سے جان سے گئے. کراچی کا مطلع ابرآلود. دریائے سندھ میں پانی کی سطح بلند. کوٹردو میں ہیڈ تونسا بیراج پر پانی کا بہاؤ تیز. نشیبی بستیاں زیرآب آنے کا خدشہ. بھکر میں دریائے سندھ میں نچلے درجے کا سیلاب. پیر محل میں ہیڈ سندھائی پر پانی کا بہاؤ بڑھنے لگا. فیروز والا ہونے والی بارش کے باعث نالا بھیڑ کا بند ٹوٹ گیا. پوری آبادی پانی کی لپیٹ میں آ گئی. ڈسکا میں نالا 1 میں پانی کی سطح میں اضافہ